बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जवाद हसन जोई आपकी खिदमत में हाजिर। आज हमारा टॉपिक है मकई और बुरान। दोस्तों, बुरान एक ऐसा न्यूट्रेंट है जिसके मुतल्लिक बहुत कम लोग वाकफियत रखते हैं, जबकि ये बहुत अहम किरदार अदा करता है मकई की पैदावार में। बुरान मकई की लाजमी ज़रूरत भी है और हमारी ज़मीनों में बहुत ज़्यादा नहीं, लेकिन इतनी कमी बुरान की ज़रूर होती है कि हमें इजाफ़ी बुरान मकई को देना चाहिए। बुरान एक माइक्रो न्यूट्रेंट है और इसकी अफादियत दीगर फसलात में भी बहुत ज़्यादा है और ख़ासकर मकई में तो काफ़ी ज़्यादा है। बुरान मार्केट में 2-3 शक्लों में मौजूद है। एक को बोरेक्स कहा जाता है, एक को बोरिक एसिड कहा जाता है। इन दोनों में बुरान मौजूद होता है। मुख्तलिफ कंपनियों की तरफ से मुतारिफ हुआ बुरान मुख्तलिफ तनासुब रखता है, 10%, 20%, जो बोरेक्स शक्ल में होता है। जो बोरिक एसिड है ये इसकी रिफाइंड शक्ल है। अमूमन बोरिक एसिड रिकमेंड किया जाता है कि फोलियर कर दिया जाए। किसी हद तक हम फोलियर के ज़रिए बुरान की ज़रूरत भी पूरी कर सकते हैं, लेकिन इसके दूररस और बेहतरीन नताइज के लिए बुरान को फ्लड करना चाहिए। सबसे पहले बुरान क्यों ज़रूरी है, बुरान का किरदार क्या है और बुरान मकई की फसल में क्या किरदार अदा करता है। बुरान सबसे पहले जब ज़मीन में नमी के तनासुब को बरकरार रखने में मददगार है। जिस फील्ड में बुरान फ्लड किया जाए या रूटीन में फ्लड किया जाए, उस ज़मीन में नमी का तनासुब ज़्यादा बेहतर रहता है या उस ज़मीन में नमी कायम रखने की सलाहियत में इजाफा हो जाता है। पानी एक महंगा मुदाखिल है, बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है, तो जो फसलात ज़्यादा पानी लेती हैं जिस तरह मकई है, तो इनमें या ऐसी फसलात में बुरान फ्लड करने से पानी की ज़रूरत थोड़ी सी कम ज़रूर हो जाती है। लेकिन इससे बड़ा फ़ायदा इसका ये है कि जिस ज़मीन में बुरान फ्लड किया जाए या जिस फसल में बुरान फ्लड किया जाए, वहाँ पे अगर कोई पानी में कमी बेशी भी हो जाती है तो पौधे को जितनी नमी दरकार होती है वो मुयस्सर रहती है, क्योंकि ज़मीन में नमी का तनासुब ज़्यादा देर कायम रहता है। दूसरा काम, बुरान किसी भी फसल में और मकई में फल के लिए एक ज़रूरी न्यूट्रेंट है। यानी कि किसी भी फसल या मकई का फल जो बनता है, जिस तरह मकई में सिट्टा बनता है, इसमें बुरान का बहुत ज़्यादा किरदार होता है। बुरान पौधे की क़ुव्वत मुदाफ़ियत में इजाफ़ा करता है। बुरान फल बनने के अमल को आसान और बेहतरीन कर देता है। बुरान मकई के पोलन की ताकत में इजाफ़ा करता है, उसकी फर्टिलिटी में इजाफ़ा करता है। आपने अमूमन देखा होगा कि सिट्टी में ऊपर की साइड पे हमारा सिट्टा जो होता है, उसकी ऊपरी साइड जो है, वहाँ पे दानों की तादाद कम होती है या कुछ हिस्सा बिल्कुल खाली होता है। उस खाली हिस्से की जो एक वजह है वो बुरान की कमी भी है। इसमें और भी बहुत से फैक्टर इन्वॉल्व हैं, इंशाल्लाह उस पर भी हम डिस्कशन करेंगे, लेकिन एक फैक्टर बुरान है। अगर बुरान मकई को बज़रिया फ्लडिंग दिया जाए तो पोलिनेशन का अमल बहुत बेहतर हो जाता है, दाना सेहतमंद बनता है, दाने का वज़न बहुत अच्छा बनता है। अब आते हैं कि मकई की फसल को कितना बुरान दरकार है और किस वक्त दरकार है। पहले अर्ज़ की, बुरान माइक्रो न्यूट्रेंट है, ये बहुत ज़्यादा मिकदार में ज़रूरत नहीं होती।
اگر ہم اس کا فولیئر کر سکیں جو مکئی میں ممکن نہیں ہے، کیونکہ مکئی کا قد بڑا ہوتا ہے اور ایک خاص سٹیج کے بعد اس پہ سپرے نہیں کیا جا سکتا، اور یہ بھی عرض کر چکا ہوں کہ فلڈ کرنے سے اس کی زیادہ افادیت ہم حاصل کر سکتے ہیں۔ بوران 2 سٹیجز پہ مکئی کو بہت فائدہ دیتا۔ ایک سٹیج بوقت بجائی، بجائی کے وقت اگر ہم بوران استعمال کریں، اور مارکیٹ میں دانے دار شکل میں بھی بوران میسر ہے، پاؤڈر شکل میں بھی ہے، پہلے عرض کی، ایک بوریکس کی شکل میں اور ایک بوریک ایسڈ کی شکل میں، ان دونوں کو فلڈ کیا جا سکتا۔ بوریکس کا فولیئر نہیں کر سکتے، یعنی کہ سپرے نہیں کر سکتے، بوریک ایسڈ کا سپرے کر سکتے ہیں، لیکن بوریک ایسڈ فلڈ بھی کیا جا سکتا۔ یہ مائکرو نیوٹرنٹ ہے، کم مقدار ضرورت ہوتی ہے، اگر اسے زیادہ مقدار میں فلڈ کیا جائے تو یہ زمین میں ٹاکسیسٹی کو بڑھا دیتا ہے۔ عرض کی جیسے بوقت بجائی، اس کو استعمال کر سکتے ہیں، دانے دار شکل میں استعمال کر سکتے ہیں، پاؤڈر شکل میں بھی استعمال کر سکتے ہیں، یہ دونوں شکلوں میں مارکیٹ میں موجود ہے، 10%، 20%۔ اگر آپ دانے دار شکل میں استعمال کرتے ہیں یا پاؤڈر شکل میں استعمال کرتے ہیں، 1 کلو فی ایکڑ بوران کا استعمال کرنا چاہیے بوقت بجائی۔ اس کو آپ ڈی اے پی کھاد کے ساتھ مکس کر کے کیرا کر سکتے ہیں، اس کا پاؤڈر بھی ڈی اے پی کھاد کے ساتھ ملا کے کیرا کر سکتے ہیں، اس کی اپلیکیشن اتنی مشکل نہیں۔ شروع کی سٹیج میں فلڈ بھی کر سکتے ہیں، لیکن بہتر ہے کہ شروع کی سٹیج پہ فلڈ کرنے کی بجائے اس کو ڈی اے پی کے ساتھ ملا کے کیرا کر دیا جائے۔ اس وقت مکئی کی فصل بجائی کی سٹیج سے نکل چکی ہے، تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اب ہم کیا کریں؟ اس کی دوسری جو اپلیکیشن ہے، یا دوسرا جو بہترین وقت استعمال ہے، وہ ٹیسلنگ سے 1 ہفتہ پہلے اسی مقدار میں 1 کلو بوریکس یا 1 کلو بوریک ایسڈ ڈرم میں حل کریں، اور اس کو کسی بھی کھاد کے ساتھ مکس کر کے فلڈ کیا جا سکتا ہے۔ اس کی ممانعت نہیں ہے کہ یہ کس کھاد کے ساتھ ملا کے فلڈ کیا جا سکتا ہے اور کس کے ساتھ نہیں کیا جا سکتا، آپ کسی کھاد کے ساتھ بھی اس کو ملا کے فلڈ کر سکتے ہیں۔ ٹیسلنگ سے 1 ہفتہ پہلے 1 کلو بوران یا بوریکس شکل میں یا بوریک ایسڈ شکل میں۔ یہ بہت ٹرکی چیز ہے، یہ بہت زیادہ پیداوار میں اضافے کا باعث بنتی ہے، اور خاص کر ایسی زمینیں جہاں پہ بوران کی کمی ہے، وہاں تو یہ بہت بڑا کردار ادا کرتا ہے پیداوار بڑھانے میں۔ جو دوست کبھی پہلے بوران استعمال نہیں کرتے تھے، اس بار لازمی بوران استعمال کریں، اور اپنی پیداوار میں بقیہ مینجمنٹ کے ساتھ ایک اس اضافے سے اپنی پیداوار کے اضافے کا تناسب چیک کریں، بہت زیادہ تناسب میں تبدیلی محسوس کریں گے۔ یہ تو میں نہیں کہتا کہ بوران استعمال کرنے سے کوئی بہت بڑا ڈفرنس آ جاتا ہے، لیکن یہ چھوٹے چھوٹے فیکٹر جب ملتے ہیں تو ایک بڑی پیداوار کی وجہ بن جاتے ہیں۔ بوران اب آپ اس وقت استعمال کریں گے جب مکئی ٹیسلنگ سے 1 ہفتہ پہلے کی سٹیج پر ہوگی۔ عرض کی، کسی بھی کھاد کے ساتھ ملا کے اسے فلڈ کیا جا سکتا ہے، ڈرم میں ملائیں، آسانی سے حل ہو جاتا ہے، مارکیٹ میں آسانی سے میسر بھی ہے، اور یہ کوئی بہت مہنگا پروڈکٹ نہیں ہے، بہت مہنگا نیوٹرینٹ نہیں ہے، سستا ہے، درمیانے قیمت پہ یہ مارکیٹ میں مل جاتا ہے۔ اس کا استعمال یقینی بنائیں اور اپنی پیداوار میں اضافہ کریں۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم۔